औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। तवारीख से मालूम होता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद कौम इस तैया मज़कूरा में तकरीबन 7 बरस तक रही। जब 40 बरस व मुअज्जब मियाद अल्लाह ताला के इस तैया में पूरे हुए, और नीज़ एक रिवायत से मालूम होता है कि यूशे अलैहिस्सलाम बिन नून, जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भांजे थे, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से पहले तो अल्लाह ताला ने इनको पैगंबरी इनायत फरमाई, और साथ ही ये भी फरमाया कि इस कौम बनी इसराइल को इससे निकाल कर मुल्क शाम जब्बारून के कब्ज़े से निकाल कर तुम सब मिस्र में जा रहो। तब यूशे अलैहिस्सलाम इब्न नून बमुताबिक इरशाद खुदाबंदी के तमाम कौम बनी इसराइल को लेकर मुल्क शाम में चले गए। बाज़ मरदूदों को तहतेक किया और कितनों को रौनक इस्लाम से मुशरिफ किया। बस वहाँ से फतेह याब होकर शहर एलिया में जाकर अक्सर मरदूदों को कत्ल किया। फिर इस शहर पर काबिज होकर फिर शहर बलकान में आए। ये बड़ा शहर पाए तख्त बादशाह का था, और इस बादशाह का नाम बालिक था, और इसकी अफवाज और अय्यद बहुत थी। हज़रत यूशे अलैहिस्सलाम ने इन सब का मुहासरा किया। बिल आखिर काफिरों ने शदीद शिकस्त पाई। बलआम इब्न बाउरा के पास जाकर इमदाद चाही और उनसे कहा कि आप मकबूल खुदा हैं, हमारे लिए दुआ करें कि हम दुश्मनों पर फतेह पावें। उसने कहा कि यूशे अलैहिस्सलाम इब्न नून तो खुदा का पैगंबर है, और उसका लश्कर व सिपाह तो खुदा का फरिश्तादा है, और हमको क्या ताकत कि हम उन पर बदुआ करें। और मेरी तो ये राय है कि तुम सब लोग दीन मूसा अलैहिस्सलाम को कबूल कर लो और उन पर ईमान ले आओ, और दर हकीकत वो नबी मुरसिल थे। ये सुनकर इन मरदूदों ने कहा कि हम हरगिज़ मूसा अलैहिस्सलाम का दीन कबूल नहीं करेंगे, और तुमको ये बतला देते हैं कि अगर तुम हमारे हाल पर दुआ ना करोगे तो हम लोग तुमको तख्तेदार पर खींचेंगे। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि बलम इब्न बाऊरा इस बात को सुनकर दिल में कुछ खौफ करने लगा, लेकिन दुआ फिर भी ना की। और एक रिवायत में ये है कि बलम इब्न बाऊरा की औरत बहुत खूबसूरत थी, और वो उस पर आशिक व फरेफ्ता था। इस बादशाह ने इसको बहुत सा रुपया देकर राज़ी किया, और वो तो राहिज़न ईमान व गुमराह थी। रुपए के लालच से अपने शौहर से सिफारिश की कि तुम दुआ करो हमारी खातिर बादशाह के लिए। बस बलम इब्न बाऊरा ने अपनी औरत की खातिर इस बादशाह के खौफ और खुदा से डर डर कर आखिर कुछ हीला किया, और वो ये था कि इनको एक फेल नासाइश्ता बता दिया कि तुम अच्छी अच्छी 3 जवान खूबसूरत 14-14 वर्ष की औरतें लाकर इनको यूशे अलैहिस्सलाम इब्न नून के लश्कर गाह में भेज दो। अगलब है कि वो ये खूबसूरत लड़कियों को देखकर फरेफ्ता होकर मुर्तकिबे ज़िना होंगे, और वो इसी बदबख्ती से हजीमत पाएंगे, और उसमें तुम्हारी फतेह व कामयाबी हो जाएगी। ये सुनकर बादशाह बालिक फासिक गुमराह ने वैसी फाजरा औरतें मंगवा कर हज़रत यूशे अलैहिस्सलाम बिन नून के लश्करों में भेज दी। फिर खुदा के फजल से वो नेक लोग सब इस फेल बद से बच गए, और उन्होंने इन फाजरा औरतों की तरफ कतन ख्याल ना किया। ये हाल देखकर फिर बलम इब्न बाऊरा की औरत ने आकर उससे कहा कि तुम मेरे कहने से बदुआ ना करोगे तो मुझे तुम तलाक दे दो। ये सुनकर बलम इब्न बाऊरा बहुत परेशान हुआ, और इस मजबूरी को मलहूज रखते हुए उसने चाहा कि एक हुजरे में जाकर बदुआ करे। उसी वक्त 2 शेर उस हुजरे में आ गए, और इन दोनों ने बलम इब्न बाऊरा पर हमला किया। ये देखकर वो बहुत घबराया, और फिर अपनी बीवी से कहा कि ए मेरी बीवी, इस बात को जाने दो, मुझे खुदा से शर्म आती है, और मैं इसका क्या जवाब दूंगा, और मैं तो ये समझता हूँ कि पैगंबर का होना इस शहर में बेहतर है। ये सुनकर उसकी बीवी ने कहा, देखो, जब तक तुम इन लोगों पर बदुआ ना करोगे तब तक मैं तुमसे ना बोलूँगी। नाचार बलम इब्न बाऊरा ने चाहा कि कहीं खलवत में जाकर दुआ मांगे। फिर वही शेर इसको काटने के वास्ते आ गए। फिर उसने अपनी बीवी से कहा, मैं खुदावंद कुदूस के नबी पर क्यों कर बदुआ करूं? ये सुनकर फिर उसकी औरत बोली, फिर तुम एक मकर लाए हो, तुम मेरी बात नहीं सुनते हो तो मुझको तलाक दे दो।
پھر بہت ہی مجبور ہو کر بلم ابن باورا اپنے گھر سے نکل کر ایک گدھے پر سوار ہو کر جنگل کی طرف گیا۔ جب کچھ دور گیا گدھا راہ چلنے سے رک گیا۔ ہر چند گدھے کو مارا تو بھی اس نے قدم آگے نہ بڑھایا، اور مفسرین نے بعض تفاسیر میں یوں لکھا ہے کہ خدا کے حکم سے گدھے نے اس سے یہ بات کہی کہ اے بلم ابن باورا، تم یہاں سے اپنے گھر کی طرف پھرو اور اپنے گھر چلو اور بدعا مت کرو، اور تم اس کام سے باز آؤ ورنہ تم گنہگار ہوگے، آگ میں ڈالے جاؤ گے۔ پس گدھے سے یہ بات سن کر وہ بہت ڈرا اور اسی وقت وہاں سے واپس ہو لیا۔ اتنے میں ابلیس لعین بصورت آدمی بن کر اسی راہ میں اس سے بولا کہ اے بلم ابن باورا، تو کیوں نیک راہ سے منہ موڑتا ہے؟ وہ بولا کہ مجھے یہ گدھا منع کرتا ہے کہ اس امر سے باز آ جاؤ، پھر میں بھی اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ یہ کام برا ہے۔ یہ سن کر شیطان نے اس سے کہا کہ تم کو جس نے اس کام سے پھرایا وہ شیطان تھا، کیونکہ یہ تم جانتے ہو کہ گدھے نے بھی کبھی کوئی بات کہی ہے۔ بس ٹھیک یہی ہے کہ تو بادشاہ بالغ کے حق میں دعا کر تاکہ وہ سب لوگ دور ہو جائیں اور تم ہی اس شہر میں قوم بالغ کی سرداری کرو گے۔ اگر تم ان کو خدا کی طرف بلاؤ گے تو وہ تم کو مانیں گے اور تمہارے فرما بردار بھی ہوں گے اور تم ان کے پیغمبر ہوں گے، اور پھر نیک عورت بھی تمہارے ہاتھ لگے گی۔ بلم ابن باورا نے ان باتوں کو سن کر پہاڑ کی طرف رخ کیا اور عزم بالجزم ارادہ بھی کیا۔ جہاں کہ اس کا چلہ تھا پا پیادہ وہاں گیا اور پھر وہاں جا کر بدعا کی، اور گدھا یہی رہا۔ اس دن کی بدعا سے بنی اسرائیل نے شکست پائی۔ یوشع علیہ السلام ابن نون نے متحیر ہو کر گھوڑے سے اتر کر سر زمین پر رکھ کر درگاہ الہی میں مناجات کی، یا رب، ہم شہر کے در پر آج 6 مہینے سے پڑے ہیں اس میدان میں کہ ان جباروں کا ملک فتح کر کے تیرا حکم بجا لائیں اور تیرا شکر کریں، اور جو کچھ مال و متاع ان کا ہم پائیں گے سب آگ میں جلائیں گے، اور آج کی لڑائی جو جیتا وہ بغیر تیری مدد کے نہیں، اور ہم نے جو شکست پائی ہے بے حکم تیرے نہیں۔ ندا آئی، اے یوشع علیہ السلام ابن نون، اس قوم میں ہمارا ایک بندہ مقبول ہے اور وہ اس میں اعظم میرا پڑھتا ہے، اس کو میں نے زندگی دی ہے۔ اس نے وہ پڑھ کر دعا کی، میں نے اس کی دعا کو قبول کر لیا، اسی وجہ سے تم نے شکست پائی۔ یوشع علیہ السلام بن نون نے اپنا سر زمین پر رکھ کر عرض کی، یا الہی، تو اس کا مرتبہ اور بزرگی چھین لے۔ تب ان کی دعا سے اللہ تعالیٰ نے اس میں اعظم لباس تقویٰ بلم ابن باورا سے چھین لیا۔ تب آپ نے اپنا سر سجدے سے اٹھایا اور قوم بنی اسرائیل کو اس کی خبر دی۔ اسی وقت یوشع علیہ السلام ابن نون نے ایک دن جملہ اس قوم بنی اسرائیل کے ساتھ مل کر ان کافروں کا محاصرہ کیا۔ اس کے بعد بلم ابن باورا نے دعا کی لیکن وہ قبول نہ ہوئی، اور دوسرے دن جمعہ تھا۔ یوشع علیہ السلام ابن نون اور قوم بنی اسرائیل نے مل کر ان جباروں کے ساتھ لڑائی شروع کی۔ خدا کے حکم سے زمین لرزنے لگی اور حصار ٹوٹ پڑا، اور چاروں طرف نمازیوں کی تلواریں چلی۔ لڑتے لڑتے جب شام قریب ہوئی تب یوشع علیہ السلام ابن نون دل میں خوف اور اندیشہ کرنے لگے کہ توریت میں ہفتے کے دن سوائے عبادت کے لڑائی کرنا اور دنیا کا کام وغیرہ کرنا ممنوع ہے۔ دل میں سوچا، اگر آج کے دن فتح نہ ہوئی تو کل قوم جباروں کی آ کر ایک ہی حملے میں لے لے گی اور ہم کو یہاں سے نکال دے گی۔ تب روح بسوئے آسمان کر کے دعا مانگی کہ اے پروردگار، اس وقت تو آفتاب کو اپنی قدرت سے حرکت دے کر 2 گھڑی دن زیادہ کر۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور 2 گھڑی دن بڑھا دیا اور آفتاب ٹھہر گیا۔ اس 2 گھڑی کے عرصے میں شب ہفتے کی شام ہوتے ہوئے قوم بنی اسرائیل فتح یاب ہو کر سجدہ شکر بجا لائے اور سب مردود زیر شمشیر ہوئے، اور توریت میں مال غنیمت حلال نہ تھا۔ ایسا مال غنیمت جو حاصل ہوتا وہ سب آگ میں ڈال دیا جاتا تھا، لیکن ان کا مال کچھ کم نہ جلا، کیونکہ حکم ایسا تھا جو غنیمت میں پاتے آگ میں ڈال دیتے۔ اگر اس میں سے کچھ مال باقی رہ جاتا یا کوئی اس میں سے کچھ چرا لیتا تو آگ اس مال کو نہ جلاتی، اور علامت مقبولیت اور نام مقبولیت کی یہی تھی۔ سب کے نام سے قرعہ ڈالا، نام چور کا جب نکلا اس سے مال کو منگوا کر آگ میں ڈالا، تب سب جل گیا۔ پس بلم ابن باورا نے آ کر یوشع علیہ السلام بن نون کو تعظیم و تکریم سے سلام کیا۔ آپ نے فرمایا، اے بلم ابن باورا، تمہارے واسطے بدعا کی تھی،
इस वक्त अल्लाह ताला ने तुम्हारी बुजुर्गी और मरातिब छीन लिए, और अब मैं तुमको बशारत देता हूँ कि सिर्फ 3 हाजतें तुम्हारी अल्लाह ताला के पास बहाल हैं। यह सुनकर बलम इब्न बाउरा पर गम हुआ और अपनी बीवी से कहा, ए बदजात बदबख्त, मैंने कहा था कि पैगंबरों पर बदुआ नहीं चलती। ये मैंने सख्त गुनाह किया, इसकी पादाश में अल्लाह ताला ने मेरी बुजुर्गी और करामत सब छीन ली। ये सुनकर उसकी औरत बोली कि तुमने 300 बरस फकीरी कमाई और अपने अंदर कमालियात हासिल की, फिर भी एक दिन तुम्हारी कमालियात और मकबूलियात कुछ भी बाकी ना रही। बलम इब्न बाउरा बोला, 3 दफ़ा 3 हाजत की दुआ बाकी रही है। उसकी बीवी बोली, मेरे लिए एक दुआ करो, बाकी 2 दुआएं तुम्हारे वास्ते रही। बलम इब्न बाउरा बोला कि 3 दुआएं रोज़े जज़ा के वास्ते रहने दो, खुदा से मुझको अपनी निजात मांगना है आतिश दोज़ख से। फिर वो बोली, ए साहब, मेरे लिए एक दुआ सिर्फ करो कि अल्लाह ताला मुझको जमाल बख्शे। हर चंद बलम इब्न बाउरा ने कहा कि जमाल सूरत तेरी सब औरतों से ज़्यादा है, लेकिन वो ना मानी। बिल आखिर बलम इब्न बाउरा ने नाचार होकर उसके लिए दुआ की। इस वक्त इसकी सूरत से तमाम घर में उजाला हो गया और खुदा के गज़ब से बलम इब्न बाउरा की सूरत तब्दील हो गई, चेहरे पर सियाही आ गई। इधर इसकी औरत खिलवत में जवान मर्द मंगवा कर हर रोज़ ऐश करती थी। एक दिन उसने देखा कि बेगाने मर्द से ऐश करने में मशगूल है। उसी वक्त तैश में आकर अपनी बीवी को बदुआ की। उसी वक्त उसकी बीवी की शक्ल तब्दील होकर कुतिया की मानिंद हो गई, और जो उससे औलाद थी वो ये हाल देख कर रोने लगी, क्योंकि हर औलाद को अपने माँ बाप से मोहब्बत होती है। इनकी औलाद से कौम बनी इसराइल और इस शहर के लोगों ने कहा कि तुम्हारी माँ नहीं है, ये तो कुतिया है। और बलम इब्न बाउरा से कहा कि ए बलम, अपनी बीवी के लिए दुआ करो कि अल्लाह ताला इसकी हैयत असली फेर दे। तब लोगों के कहने से बलम इब्न बाउरा ने अपनी बीवी के हक में दुआ की कि खुदाया इसकी असली सूरत बख्श दे। फिर खुदावंद कुदूस की कुदरत से जो सूरत उसकी अव्वल थी वही फिर हो गई। ऐ मोमिनो, जरा गौर करो और देखो कि बलम इब्न बाउरा कितना बड़ा दरवेश था। बावजूद उसके कि अल्लाह ताला की एक नाफरमानी नफ्स अम्मारा की पैरवी से की थी, अपनी बीवी के बाद से मरदूद हुआ। बस जो शख्स नफ्स अम्मारा का ताबे होगा, बेशक उसकी जगह दोज़ख है, और जो शख्स नफ्स अम्मारा की पैरवी नहीं करेगा तो बेशक उसकी जगह जन्नत है। जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, कौलहु ताला फ़अम्मा मन तगा वआसरल हयातल दुनिया फ़इन्नल जहीमा हियल मावा वअम्मा मन खाफ़ मक़ाम रब्बिही व नहन नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नता हियल मावा। यानी तर्जुमा, बस जिसने शरारत की और बेहतर समझा दुनिया का जीना तो बेशक वो दोज़खी है और वो उसी में रहेगा। और जो कोई डरा अपने परवरदिगार के सामने खड़ा होने के वास्ते हिसाब के दिन, अपने नफ्स को ख्वाहिश नफ्स से बचा लिया, बस बेशक वो जन्नती है और वो उसी में रहेगा। एक रिवायत में है कि यूशे अलैहिस्सलाम इब्न नून ने मुताबिक इल्हाम इलाही के कौम बनी इसराइल को फरमाया कि चलो शहर बलका में जाकर जिहाद करें और खुदा की दरगाह में सजदा करते हुए दुआएं मांगे। तब कौम बनी इसराइल ने सरकशी के तौर पर हज़रत यूशे अलैहिस्सलाम बिन नून के फरमाने से अपनी इब्रानी ज़ुबान में हत्ता हंता कहा। हत्ता के मानी हैं, ए रब, गुनाह हमारे बख्श दे। और बाज़े मजाक की सूरत में कहते हंता हंता के मानी है, ए रब, हमको गेहूँ दे। हम तकरीबन 40 वर्ष के बाद इस मैदान तैया से वापस आए और बाद सजदे की जगह पीठ के बल हटने लगे और इस तरह हंसी करते थे। फिर शहर में गए तो वहां जाकर देखा कि उन पर वबा आई। दोपहर के वक्त इस वबाई मर्ज से तकरीबन 70,000 आदमी मर गए। और अल्लाह ताला फरमाता है इस बात को, वइस कुल्ना दुखुलू हाज़िल क़र्यता। तर्जुमा, और जब कहा हमने दाखिल हो इस गांव में, बस खाओ इसमें से जो तुम चाहो, तुम फरागत से, और दाखिल हो दरवाजे से सजदा करते हुए, और कहो कि बख्शिश मांगते हैं, हम तब बख्शेंगे हम तुम्हारे वास्ते खताएं तुम्हारी, अलबत्ता हम ज़्यादा देंगे नेकी करने वालों को। बस बदल डाला उन्होंने वो जो बात की जिन्होंने जुल्म किया था, सो उनके कहा गया वास्ते उनके, बस उतारा हमने ऊपर उनके जो जुल्म करते थे अजाब वबा की सूरत में।
اس واسطے اس کے سبب وہ فسق کرتے، اور بعض کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آگ آسمان سے نازل کی ان لوگوں کے جلانے کے واسطے۔ غرض سب نے پھر توبہ و استغفار پڑھا، تب خدا نے اپنے فضل و کرم سے ان لوگوں کو بخش دیا۔ اکثر لوگوں کا قول یہ ہے کہ جب قوم بنی اسرائیل میدان طیہ میں تھی، اس وقت لڑائی میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جانے کو فرمایا کہ سجدہ کرتے ہوئے اور حتیٰ کہتے ہوئے ملک شام میں داخل ہوں۔ پس شاید کہ نافرمانی عین حیات میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل سے صادر ہوئی تھی۔ تب یوشع علیہ السلام ابن نون نے ان سب کو لے کر اس شہر میں جا کر بت پرستوں کو قتل کر دیا اور وہاں کے بادشاہ کو تختہ دار پر کھینچا اور پورے شہر کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ پھر کوہستان کی طرف اطراف شام میں 2 شہر تھے، ایک کا نام عماد اور دوسرے کا نام سیفون تھا۔ جب وہاں گئے، سب نے حضرت یوشع علیہ السلام ابن نون کے پاس آ کر دین موسیٰ علیہ السلام قبول کر لیا۔ پھر وہاں سے کوہ اردی اور سلم کی طرف متوجہ ہوئے۔ وہاں کے حاکم کا نام باریک تھا۔ یوشع علیہ السلام کے وہاں جاتے ہی وہ اور اس کے تابع جتنے تھے دین اسلام سے مشرف ہوئے، اور وہاں سے پھر وہ مغرب کی طرف گئے، اور وہاں 5 شہر تھے۔ 5 شہروں کے بادشاہ حضرت یوشع علیہ السلام ابن نون سے لڑنے کو مستعد ہوئے۔ آخر خدا کے فضل سے یوشع علیہ السلام ابن نون نے ان پر نصرت پائی، اور تمام کافی شکست پا کر غاروں میں جا گھسے۔ لشکر یوشع علیہ السلام ابن نون نے وہاں جا کر ان کو واصل جہنم کیا اور وہاں کے بادشاہوں کو نکال کر تختہ دار پر کھینچا۔ منقول ہے خدا تعالیٰ نے ان کے واسطے ایک شکنجہ بھیجا، اس شکنجے نے سب کو مار ڈالا۔ تب یوشع علیہ السلام بن نون نے ان پر نصرت و فتح پائی۔ پس حضرت یوشع علیہ السلام ابن نون نے 7 برس کے اندر بادشاہوں کو مار ڈالا اور تمام ملک فتح کر کے قوم بنی اسرائیل کو تقسیم کر دیا اور تمام لوگوں پر احکام توریت جاری کر دیے۔ اس کے بعد طالوت کو اپنا خلیفہ اور ولی عہد کر کے 3890 میں یا 220 میں انتقال فرمایا۔ کتاب المنتظم میں لکھا ہے کہ ان کی عمر 169 برس کی تھی۔ واللہ عالم بالصواب۔ محترم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی تو پلیز لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔